अस्सलाम वालेकुम। नई वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और बेल आइकॉन के बटन को दबा दीजिए। शुक्रिया। जमाल जिस वक्त कब्रिस्तान में दाखिल हुआ, हर तरफ अंधेरा छाया हुआ था। काले बादल चांद के आगे से हटते तो कुछ वक्त को रोशनी हो जाती। बादल जैसे ही चांद के सामने आते अंधेरा हो जाता। अब हल्की हल्की फुहार भी पड़ने लगी थी। जमाल कब्रिस्तान में दाखिल होने से पहले सारे इंतजाम करके आया था। उसने बड़ी सी टॉर्च रोशन कर ली। टॉर्च की रोशनी में उसे अब सब साफ नजर आ रहा था। यह कब्रिस्तान इंसानी आबादी से दूर था। चंद साल पहले इस इलाके में मुर्दों को दफनाने का सिलसिला शुरू हुआ था। रात में कब्रिस्तान के करीब इंसानी आमदोरफ्त नहीं थी। चंद महीने पहले इत्तफाक से जमाल का वहां से गुजर होने पर उसने ये नया कब्रिस्तान देख लिया। वैसे भी जमाल को ऐसे नए कब्रिस्तानों की तलाश रहती थी। ऐसे कब्रिस्तानों में गोरकन रात में नहीं होते, वो अमूमन दिन में ही नजर आते हैं। जमाल का रुख जिस कब्र की तरफ था वो आज शाम को ही तैयार हुई थी। तदफीन के वक्त जमाल भी वहां मौजूद था। वो किसी खातून की मैयत थी। जनाजे में आए लोग मरने वाली खातून की तारीफें कर रहे थे कि वो एक नेक औरत थी। उसने ना कभी किसी को अपनी जिंदगी में तकलीफ दी और ना किसी गैर महरम शख्स को अपनी सूरत दिखाई थी। चंद साल पहले जमाल एक बेरोजगार नौजवान था। नौकरी के लिए दफातर के धक्के खाता फिरता था, लेकिन किस्मत की खराबी देखिए कि खूब भाग दौड़ के बावजूद नौकरी न मिल सकी। उसका एक दोस्त लुकमान भी उसकी तरह बेरोजगार ही था, लेकिन उसके ठाठ बाट अमीरों जैसे थे। उसके लिबास, उसके रहन सहन से कहीं से भी नहीं लगता था कि वो बेरोजगार है। एक दिन वो मोहल्ले के होटल में अखबार पढ़ते हुए नौकरी के इश्तिहार भी तलाश कर रहा था कि लुकमान ने उसकी तरफ मुस्कुराते हुए देखा। नौकरी के लिए इश्तिहार तलाश कर रहे हो? हाँ, लेकिन तुम्हें कैसे पता चला? जमाल चौंका। बेरोजगारों का यही मशगला होता है। दुनिया के लोग इसलिए अखबार पढ़ते हैं कि उनकी मालूमात में इजाफा हो और हालात से आगाही रहे, लेकिन बेरोजगार नौजवान अखबार में जरूरत है कि इश्तिहारात पढ़ते हैं। क्या तुम नौकरी हासिल करने के लिए इश्तिहारात नहीं देखते? जमाल ने पूछा। मुझे इश्तिहारात देखने की जरूरत ही नहीं। क्यों? क्या तुम्हें मेरी जिंदगी गुजारने के स्टाइल से लगता है कि मुझे नौकरी की जरूरत है? लुकमान ने पूछा। अरे भाई, तुम्हारे ठाट बाट वाकई अमीरों वाले हैं। समझ में नहीं आता कि तुम कुछ करते भी नहीं, फिर भी तुम्हारे पास इतने पैसे कहां से आ जाते हैं? लुकमान ने कहा कि मैं काम करता हूं, इसलिए ढेरों पैसे आ जाते हैं। जमाल ने पूछा, तुम ऐसा क्या काम करते हो कि काम करते नजर नहीं आते और पैसा भी खूब आता है खर्च करने को? लुकमान कहने लगा, मेरा काम रात में शुरू होता है जब लोग घरों में सो रहे होते हैं। जमाल बोला, बड़ा ही अजीब काम है। लुकमान कहने लगा, जब तो पैसे मिलते हैं। जमाल ने हैरत से पूछा, अरे भाई, ऐसा कौन सा काम है? तो लुकमान कहने लगा, तुम मेरे साथ काम करोगे? वैसे भी मुझे एक साथी की जरूरत है। जमाल ने कहा, अगर पैसे मुनासिब हों तो काम कर लेने में कोई हर्ज नहीं है। लुकमान ने जब उसे काम की नौयत बताई तो वो एक लम्हे के लिए काम कर रह गया। उसके वहमो गुमान में भी नहीं था कि लुकमान ऐसा काम भी कर सकता है। उसका ख्याल था कि वो कोई गैर कानूनी काम करता है। इस तरफ तो जमाल का ध्यान गया ही नहीं था कि लुकमान कब्रिस्तान से मुर्दे चोरी करता है। वो कब्रिस्तान से मुर्दे चोरी करके एक अस्पताल के अमले को देता था। अस्पताल का अमला उन मुर्दों को, ऐसे नौजवानों को जो मुस्तकबिल में डॉक्टर बनना चाहते हैं और उन्हें इंसानी जिस्म पर तजुर्बात करने को मुर्दों की जरूरत होती है, उनके हाथ बेच देता था। जमाल का दिल नहीं माना कि वो ऐसे बुरे काम में लुकमान का साथी बने, लेकिन घर के हालात देखकर उसने इस काम की हामी भर ली। वो दोनों रात की तारीकी में कब्रिस्तान एम्बुलेंस में जाते। लुकमान कब्र से मुर्दा निकाल कर लाता और इस दौरान जमाल गाड़ी को स्टार्ट रखता। लुकमान के मुर्दा एम्बुलेंस में रख देने पर जमाल ड्राइवर की सीट से हट जाता और लुकमान ड्राइवर की सीट पर बैठकर गाड़ी को चला देता। आहिस्ता आहिस्ता जमाल का खौफ निकलने लगा। अब कभी लुकमान और कभी जमाल कब्र से मुर्दे निकालकर लाने लगे थे। वो मुर्दे को अस्पताल पहुंचाकर दोनों अपने अपने घरों को रवाना हो जाते। आज भी लुकमान के साथ जमाल एम्बुलेंस में कब्रिस्तान में आया था। जब वो कब्रिस्तान के लिए रवाना हुए थे, मौसम खुशगवार था, लेकिन रास्ते में अचानक मौसम ने तब्दीली ली। आसमान पर हर तरफ काले काले बादल नजर आने लगे। दोनों ने मौसम की परवाह नहीं की। उन्हें हर सूरत में ताज़ा कब्र से मुर्दा हासिल करके अस्पताल पहुंचाना था। जमाल को न जाने आज क्यों खौफ सा महसूस हो रहा था, लेकिन उसने अपने खौफ पर काबू पाया
اور ٹارچ کو ایسی جگہ رکھ دیا تاکہ اسے روشنی کی کوئی کمی محسوس نہ ہو اور وہ آسانی سے قبر کو کھود کر مردے کو نکال لے۔ جمال نے مردے کے پاؤں کی طرف سے قبر کھودنا شروع کر دی۔ قبر کو کچھ دیر کھودنے کے بعد وہ اس قابل ہو گیا کہ مردے کو قبر سے باہر نکال لے۔ مردہ کفن میں لپٹا ہوا پڑا تھا۔ اس نے جیسے ہی مردے کی طرف ہاتھ بڑھائے، اچانک مردے کی جگہ اسے آگ دکھائی دی۔ آگ کو دیکھ کر وہ ڈر گیا اور ایک چیخ مارتے ہوئے قبر سے نکل بھاگا۔ ٹارچ بھی اس کے ہاتھ سے چھوٹ کر قبر کے باہر گر گئی۔ اس کی چیخ لقمان نے بھی سن لی تھی۔ وہ بے چینی سے جمال کا انتظار کرنے لگا۔ جمال جب اس کے نزدیک آیا، وہ بری طرح سے گھبرایا ہوا تھا۔ اسے پریشان دیکھ کر لقمان بولا، کیا بات ہے جمال، تم کیوں چیخ مار کر بھاگتے ہوئے یہاں آئے ہو؟ وہاں ارے کیا ہے وہاں؟ لقمان نے پوچھا۔ ارے قبر میں مردہ نہیں ہے، جمال نے بتایا۔ کیا قبر میں مردہ نہیں ہے؟ مردہ نہیں ہے تو پھر وہاں کیا ہے؟ لقمان نے حیرانی سے پوچھا۔ جمال نے بتایا، وہاں صرف آگ ہے۔ آگ ہے؟ یہ کیا بکواس کر رہے ہو؟ لقمان غصے سے بولا۔ جمال کہنے لگا، میں ٹھیک کہہ رہا ہوں، قبر میں صرف آگ کے شعلے دہک رہے ہیں۔ ارے تمہارا دماغ خراب ہو گیا ہے، میں خود جا کے دیکھتا ہوں، لقمان نے کہا۔ ارے نہیں، تم مت جاؤ، جمال نے اسے روکا۔ لقمان کہنے لگا، تم فضول بکواس کر رہے ہو، اتنا عرصہ ہو گیا ہے مجھے قبرستان سے مردے نکالتے ہوئے، آج تک مجھے کسی قبر میں آگ نظر نہیں آئی، اور تم کہہ رہے ہو کہ اس قبر میں آگ ہے۔ یہ کہتے ہوئے لقمان آگے بڑھ گیا۔ لقمان کو جمال کی بات پر یقین نہیں آ رہا تھا۔ وہ سینکڑوں مردے قبروں سے نکال کر بیچ چکا تھا، لیکن کبھی ایسا نہیں ہوا تھا کہ کسی قبر میں اسے آگ نظر آئی ہو۔ لقمان تیزی سے قبرستان کے اندر داخل ہوا۔ تھوڑی سی کوشش کے بعد اسے وہ قبر نظر آ گئی۔ قبر کھلی ہوئی تھی، ٹارچ بھی وہاں موجود تھی جو وہیں زمین پر گری پڑی تھی۔ اس نے ٹارچ اٹھائی اور قبر کے اندر جھانکا۔ وہ دھک سے رہ گیا۔ قبر کے اندر نہ مردہ تھا اور نہ ہی آگ جل رہی تھی۔ ایک نسوانی آواز آئی، ایک عورت کی آواز۔ کسے تلاش کر رہے ہو؟ لقمان نے پلٹ کر دیکھا تو وہاں ایک عورت کفن میں لپٹی کھڑی تھی۔ خوف سے لقمان کا رنگ زرد پڑ گیا۔ لقمان تھر تھر کانپنے لگا۔ اسے مردوں کو دیکھ کر کبھی اتنا خوف نہیں آیا تھا جتنا اس مردے کو دیکھ کر آ رہا تھا۔ وہ مردہ عورت کفن میں لپٹی تھی، مگر اس وقت زندہ حالت میں قبر سے باہر اس کے سامنے کھڑی تھی۔ لقمان کے تو بدن میں کاٹو تو لہو نہیں۔ لقمان نے اٹھ کر بھاگنا چاہا، لیکن چند قدم چلنے پر وہ زمین پر گر پڑا۔ اسے ایسے لگ رہا تھا جیسے اس کے قدم من بھر کے ہو گئے ہوں۔ مردوں کو بیچنے کا کام کرتے ہوئے تم کو شرم نہیں آتی؟ کیسا گھناؤنا کاروبار کرتے ہو؟ اس عورت نے لرزتی آواز میں کہا۔ مجھے معاف کر دو، لقمان گڑ گڑایا، میں آئندہ ایسا نہیں کروں گا۔ مردہ عورت نے خوفناک لہجے میں کہا، نہیں، تمہیں اب معافی نہیں مل سکتی، تمہیں سزا ضرور ملے گی مردوں کو بیچنے کی۔ لقمان کے منہ سے زوردار چیخ نکل گئی جو جمال نے بھی سن لی۔ اسی وقت بجلی چمکی اور جمال نے دور سے مردہ خاتون کو کفن میں لپٹے ہوئے لقمان کے پیچھے بھاگتے دیکھ لیا۔ وہ یہ منظر دیکھ کر ایسا بدحواس ہوا کہ فوراً سے ایمبولینس میں گھس کر گاڑی کو سٹارٹ کرنے لگا۔ گاڑی کے سٹارٹ ہو جانے پر اس نے ایک نظر قبرستان پر ڈالی۔ مردہ عورت لقمان کے گلے میں اپنا ہاتھ پھنسا کر سختی سے دبا رہی تھی، جس کی وجہ سے لقمان کی آنکھیں باہر کو ابل آئی تھیں۔ وہ سمجھ گیا کہ لقمان کی موت یقینی ہے، اسے اپنی جان بچانے کی فکر کرنی چاہیے۔ یہ سوچ کر جمال نے ایمبولینس کو دوڑایا اور تیزی سے قبرستان سے دور ہوتا چلا گیا۔ آج کے اس واقعے سے وہ اتنا بدحواس ہوا تھا کہ قبرستان سے دور آ جانے پر بھی وہ بار بار پیچھے مڑ کر دیکھ رہا تھا کہ کہیں مردہ عورت اس کا پیچھا کرتی ہوئی تو نہیں آ رہی ہے۔ ہسپتال آ جانے پر جمال نے ایمبولینس وہاں کھڑی کر دی۔ جمال کو ہسپتال کے عملے نے بدحواس دیکھ کر وجہ پوچھی۔ اس نے قبرستان میں پیش آنے والا واقعہ سنا دیا۔ ہسپتال والوں کو یقین تو نہیں آ رہا تھا۔ دوسرے دن قبرستان سے لقمان کی لاش مل جانے اور ایک قبر کے کھدے ہوئے ہونے کی خبر نے اس بات کی تصدیق کر دی کہ جمال نے جو بات بتائی ہے اس میں واقعی سچائی ہے۔ جمال نے اس واقعہ سے توبہ کر لی کہ وہ آئندہ کبھی قبرستان سے مردے چوری نہیں کرے گا۔ اس کی زندگی تھی جو بچ گیا، ورنہ جو حال لقمان کا ہوا ہے وہ اس کا بھی ہو سکتا تھا۔